माहौल बयान कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को पैदा किया और उसको बयान सिखाया। इससे मालूम हुआ कि जो बंदा कुरान पाक सीखेगा, कुरान पाक पढ़ेगा, तो वो बयान भी सीख लेगा। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको ऐसा इल्म अता फरमाएंगे जो उसके लिए भी नाफी होगा और दूसरों को भी उससे फायदा होगा। तो कुरान पाक की तिलावत जो है वो अल्लाह ताला का हुक्म है और बहुत सारे फ़वाइद पर मुश्तमिल है, और कुरान पाक की तिलावत ना करना हमारे लिए नुकसान का बायस है, गुनाह का बायस है। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को कुरान पाक की तिलावत की तरगीब देने के लिए इरशाद फरमाया कि अगर कोई शख्स अलिफ लाम मीम पढ़ता है, फिर आपने फरमाया कि मैं नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम एक लफ्ज़ है, बल्कि अलिफ एक हर्फ है, लाम एक हर्फ है और मीम एक हर्फ है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको एक एक हर्फ पढ़ने पर जो है वो 10 नेकियां अता फरमाता है। तो इस लिहाज से अलिफ लाम मीम की जो है वो 30 नेकियां बनती हैं। फिर मुफस्सरीन ने आगे मजीद बहस की है कि अलिफ लाम मीम कुरान करीम में एक तो सूरतुल बकरा के शुरू में है अलिफ लाम मीम, और एक अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुका बि अस्हाबिल फील में भी अलम तरा है। इस अलम में अलिफ लाम मीम है। तो ये जो अलम तरा में अलिफ लाम मीम है, ये लिखने में भी 3 हर्फ हैं और बोलने में भी 3 हर्फ हैं, अलम अलम। लेकिन मुफस्सरीन ने ये फरमाया कि अलिफ लाम मीम का जो लफ्ज़ है वहां पर बोलने में अलिफ में 3 हर्फ हैं, हमजा लाम और फा, और लाम के अंदर भी 3 हर्फ हैं, लाम अलिफ और मीम में भी 3 हर्फ हैं, मीम या और मीम। तो इस लिहाज से उन्होंने फरमाया कि यहाँ बोलने में 9 हरूफ बनते हैं, लिहाजा यहाँ पर 90 नेकियां बने। तो बहरहाल इंसान बावुज़ू होकर पढ़ता है तो फिर अजर बढ़ जाता है, और अगर नमाज के अंदर कुरान पाक की तिलावत करता है या सुनता है तो एक हरफ पर जो है वो 100 नेकियां उसकी बनती हैं। हम अंदाजा करें कि अगर कोई आदमी एक रात की तरावी में जितने हरूफ सुनता है तो हमारी गिनती में नहीं आते। तो लिहाजा अगर हम 20 तरावी पढ़ते हैं, ये सुनते हैं, तो हम जितना कुरान पढ़ते हैं उसका कितना अजर व सवाब मिलता है हम उसका हिसाब भी नहीं कर सकते। सवाब तो अल्लाह ताला महफूज फरमा लेते हैं, वो क़यामत के दिन हमें उसका नतीजा सामने आएगा। लेकिन असल में जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रहमत नाज़िल फरमाते हैं कुरान पाक सुनने या पढ़ने पर, वो फ़ौरन और नकद बंदे को हासिल हो जाती है। और अल्लाह की रहमत जो है वो एक बड़ी अजीम नेमत है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो किस्मत से अता फरमाता है। इसलिए हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शफ़क़त और मेहरबानी और रहम वसूल करने के लिए कुरान पाक के पास होना चाहिए, कुरान पाक को पढ़ना चाहिए। और कुरान पाक को पढ़ने के लिए अल्लाह ताला ने शर्त लगा दी कि ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून, कि मेरे इस कुरान को पाकीज़ा लोग ही पढ़ते और छूते और देखते और समझते हैं। इससे हमें यह भी मालूम होता है कि अगर हमें अल्लाह ने तिलावत की तौफीक दे दी तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें मुतहहरून पाकीज़ा लोगों के अंदर शामिल कर देगा। हमारे अखलाक पाकीज़ा हो जाएंगे, हमारे ख्यालात पाकीज़ा हो जाएंगे, हमारे जज्बात पाकीज़ा हो जाएंगे, हमारा किरदार और आमाल जो है वो पाकीज़ा हो जाए। और इसी लिहाज से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया कि कुरान पाक जो है हुज्जतुन लका व अलैक, कि रोज़े क़यामत कुरान पाक या तो तुम्हारे खिलाफ गवाही देगा या फिर तुम्हारे हक में गवाही देगा। यानी जो कुरान पाक का हक अदा करेगा, उसको पढ़ेगा, समझेगा, अमल करेगा, तो कुरान उसको क़यामत के दिन जहन्नम में जाने से बचाने के लिए अल्लाह से झगड़ा करेगा। और अगर कोई कुरान का हक अदा नहीं करता, न पढ़ता है, न सीखता है, न समझता है, न अमल करता है, तो फिर कुरान पाक उसके खिलाफ मुकदमा दायर करेगा और उसको जन्नत में जाने से रोकने वाला बन जाए। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान पाक में 30 आयत वाली एक सूरत ऐसी है जो रोजाना रात को बंदा पाबंदी से पढ़ता है, तो ये सूरत जो है वो रोज़ क़यामत अल्लाह ताला से झगड़ा करेगी कि या अल्लाह ये मुझे पाबंदी से पढ़ता था, मैं इसके हक में गवाही देती हूँ, लिहाजा इस बंदे का जन्नत में जाना बनता है। तो अब जाहिर है अल्लाह का कुरान करीम अल्लाह का कलाम है, अल्लाह की शान है, अल्लाह की सिफत है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो अपनी शान, अपने कलाम की बात को मोड़ेगा नहीं। इसमें फिर फुक़हा ने आपस में फिर राय दी है कि इससे मुराद जो है वो अलिफ लाम मीम सजदा वाली सूरत है जिसकी 30 आयत हैं, या फिर सूरतुल मुल्क है तो सूरतुल मुल्क की अलग से भी
फजीलत आई है जिसकी बिना पर सूरत मुल्क की रात को तिलावत करना अच्छा है। इस लिहाज से कुछ तो हमें कुरान पाक ज़बानी याद होना चाहिए ताकि हम आसानी से उसकी तिलावत कर सकें। पाक पैगम्बर ने फरमाया कि जिस दिल में थोड़ा सा कुरान पाक भी महफूज नहीं है तो वो खंडर मकान की मानद है जहाँ पर जो है वो कोई भी शय आकर बसेरा कर लेती है, गलत ख्यालात शयातीन। तो लिहाजा हमें कुछ न कुछ कुरान पाक की तिलावत ज़बानी याद होनी चाहिए, जिसका आसान तरीका ये है कि हम हर साल रमज़ान शरीफ से एक महीना पहले अपना एक टारगेट बना लें कि इस साल रमज़ान में मैंने कुरान पाक की फ़लानी सूरत को इंशाल्लाह याद करना है। तो शाबान से इंशाल्लाह जब हम कोई सूरत याद करना शुरू करेंगे तो रमज़ान आते आते वो आधी पौनी हो चुकी होगी। रमज़ान शुरू होगा तो वो मुकम्मल हो जाएगी और रमज़ान ही में वो हमारे मामूल में आ जाएगी। मिसाल के तौर पर एक आदमी सोचता है कि भाई कुरान पाक की तिलावत करनी चाहिए पर मुझे बैठने का कुरान पाक खोलने के वक्त नहीं मिलता, तो मैं थोड़ा सा कुरान पाक ज़बानी याद कर लूँ। अब उसके लिए हम सोचते हैं कि भाई मुझे कुछ याद होना चाहिए, तो हम ये तय कर लेते हैं कि भाई कुरान पाक की सूरत जिलजाल से लेकर सूरत नास तक ये तकरीबन पाँव बनता है, तो ये तकरीबन 15-18 सूरतें जो है वो मुझे याद करनी है। अब जब हम यहाँ से शुरू करेंगे शाबान में, तो 2 दिन में, 3 दिन में, 4 दिन में, 6 दिन में, नहीं तो 7 दिन में, हफ्ते में सूरतुल जिलजाल याद हो। फिर एक हफ्ता हम और लगाएंगे, सूरत आदियात याद हो जाएगी। फिर हफ्ता लगाएंगे, सूरत कारिया याद हो जाएगी। फिर हफ्ता लगाएंगे, इस तरीके से हमारी सूरत तकासुर याद हो जाएगी, सूरत हुमज़ा याद हो जाएगी। और इसी तरह चलते चलते हम जो है वो सूरतुल कुरैश तक इंशाअल्लाह रमज़ान से पहले आ जाते हैं। अब रमज़ान शुरू होगा तो अल्लाह के हुक्म से, फजल से वक़्त में बरकत होगी, तो रमज़ान के पहले अशरे में हम अपने इस तकरीबन एक पाव अम्मा पारे को मुकम्मल कर लेते हैं और फिर उसके बाद सारा रमज़ान यौमिया बुनियादों पर उस सारे याद किए हुए हिस्से को पढ़ते रहते हैं। तो इंशाअल्लाह ईद की रात तक वो हमारा ये टुकड़ा इतना बेहतरीन याद हो जाएगा कि ऐसे लगेगा जैसे हम देख कर पढ़ रहे हैं। फिर सारा साल पाबंदी से हम कोशिश करें कि रोज़ाना एक टाइम में ये सूरतें हम ज़बानी पढ़ लें, चाहे नमाज में चाहे नमाज के बाद। इसी तरीके से सूरतुल मुल्क की बड़ी फजीलत है, ये हमारे लिए कब्र के अंदर नूर का बायस बनेगी। इसकी 30 आयात हैं। हम शाबान में अगर रोज़ाना एक एक आयत याद करते जाएंगे तो रमज़ान आने तक तकरीबन हमें याद हो चुकी होगी। और याद करने का तरीका ये होता है कि कम से कम एक आयत नहीं याद कर लें, तबारकल्लज़ी बियदिल मुल्क व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। फिर आगे अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला व हुवल अज़ीज़ुल गफ़ूर। जिस दिन अगली आयत याद करें तो उसके साथ साथ पिछली आयत को भी याद करते रहें। फिर अगले दिन तीसरी आयत नहीं याद कर लेनी है और पिछली 2 आयतों को भी उसके साथ मिलाकर 3 आयतों को पढ़ते रहना है। फिर चौथे दिन चौथी आयत नहीं याद हो जाएगी, पिछली 3 आयत साथ साथ पढ़ते रहेंगे। तो इस तरीके से जिस दिन हमारी 30वीं आयत यानी आखिरी आयत होगी तो उस दिन इंशाल्लाह हमारी पिछली 29 आयत भी रोजाना की बुनियाद पर पढ़ते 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 इतनी अजबर पुख्ता और बेहतरीन याद जो कि होगी कि हमारे लिए एक आयत भी वहां से भूल जाना या मिस करना मुश्किल हो। फिर सारा साल हम रात को पाबंदी से जो है वो सूरत मुल्क पढ़ते रहें। फिर हमने सोचा कि सूरत वाक़िया याद करनी चाहिए। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु जलीलुल क़द्र सहाबी हैं और इमाम साहब के उस्तादों में हैं, फ़ुक़हा साहबा में आपको शुमार होता है। तो आपने फरमाया कि भाई सूरत यासीन जो है अपनी बेटियों को पढ़ा दो। आपने फरमाया मैंने अपनी बच्चियों को याद करवाई। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर किस्म के फाके से, मुश्किलात से बचा लेते हैं। और ये तो इसका दुनियावी फ़ायदा है, लेकिन वैसे जो सूरत का अपना सवाब है, अजर है, बरकत है, अल्लाह का कुर्ब है, अल्लाह की मार्फत है, वो उसके मासिवा है। और छोटी छोटी आयात हैं, इदा वक़अतिल वाक़िया लैसा लिवक़तिहा काज़िबा ख़ाफ़िज़तुर राफ़िआ इदा रुज्जतिल अर्ज़ु रज्जा। ये छोटी छोटी आयात आधी आधी लाइन की और बड़ी मज़ेदार हैं। और अगर ये इंसान को याद हो जाए तो अगर उसने अपनी तरावी पढ़नी हो या पढ़ानी हो तो वो इस एक सूरत में दो दो तीन तीन चार चार आयात का पैकेट बना के, 3 आयात कम से कम होती हैं तो 4 आयात 5 आयात एक रकत में, 4-5 एक में, 4-5 एक में, 4-5 एक में, तो आराम से इसमें अच्छी सी तरावियां भी पढ़ी और पढ़ाई जा सकती हैं आसानी के साथ। लेकिन हर रोज मगरिब के बाद हमने इसकी तिलावत करनी है। अगर हम बैठ कर तिलावत की फिक्र करेंगे तो हो सकता है हम कर सकें, हो सकता है ना कर सकें।
لیکن اگر ہم اس کو زبانی یاد کر لیں گے تو جیسے ہی فرض نماز سے فارغ ہوں گے تو کبھی کبھی تو مسجد سے گھر آنے سے پہلے پہلے 2 دفعہ سورۃ الواقعہ پوری ہو جاتی ہے، اور اگر ہم گھر میں ہی ہوں تو نماز سے فارغ ہونے کے بعد کام دھندے کے ساتھ ساتھ سورۃ الواقعہ بھی پڑھی جاتی رہے گی۔ تو اس طرح اگر ہم عشاء میں سورۃ الملک پڑھ لیتے ہیں، مغرب میں سورۃ الواقعہ پڑھ لیتے ہیں، تو کل ملا کر یہ تقریباً ایک پاؤ سے زیادہ بن جاتی ہے تلاوت۔ تو اس طرح اگر ہمیں صرف 2 صورتیں یاد کرنے پر یومیہ بنیادوں پر جو ہے وہ 6 صفحات کی تلاوت کی توفیق ہو جائے تو یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل اور کرم ہوگا، اور روزانہ کی بنیاد پر ہمارے نامہ اعمال میں اتنیاں نیکیاں داخل ہو رہی ہوں گی کہ ہم اس کا حساب بھی نہیں لگا سکتے۔ اسی طرح اگلے سال ہم یہ نیت کریں کہ اس سال ہم نے سورہ یاسین یاد کرنا شروع بھی کرنی ہے اور مکمل بھی کرنی ہے۔ اگر ہمیں لگتا ہے کہ بھئی تھوڑی سی صورت بڑی ہے تو ہم رجب سے جو ہے وہ شروع کر دیں۔ تو یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم، تو یہاں پر بھی چھوٹی چھوٹی آیات ہیں، بڑا پیارا سا مضمون ہے۔ تو انشاءاللہ جب ہمارا رمضان شریف شروع ہو رہا ہوگا تو وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ تک یاد ہو جائے گا، اور روزانہ کی بنیاد پر جب ایک آیت اگلی شامل ہو جائے گی تو پچھلا سارا، پھر اگلی آیت تو پچھلی سارا، اگلی آیت تو پچھلا سارا، انشاءاللہ 10 رمضان کو پہنچیں گے تو ہماری سورہ یاسین مکمل ہو جائے گی۔ پھر اگلے 20 دن یومیہ کی بنیادوں پر ہم ہر روز فجر کے بعد صبح کے پہلے حصے میں سورہ یاسین پڑھتے جائیں گے، تو رمضان ختم ہونے تک وہ سورہ یاسین بہترین یاد ہو جائے گی، اور پھر سارا سال ہر روز دن کے پہلے حصے میں ہم سورہ یاسین پڑھ لیں۔ آپ نے فرمایا کہ جو توجہ پابندی سے اللہ کے رضا کے لیے سورہ یاسین پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے دن کے کام سارے آسان کر دیتا ہے، اور اس کی بڑی خیر اور برکت ہوتی ہے۔ پھر ماشاءاللہ ایک پاؤ کے قریب یہ صورت ہے، تو اتنی ساری تلاوت کی جو صبح سویرے توفیق ہو جانا ہے یہ اس کے ماں سوا ہے۔ پھر اللہ کا قرب، اللہ کی محبت، اللہ کی معرفت یہ اس کو کھینچتی۔ اس طرح اگر ہم 3 صورتیں یاد کر لیتے ہیں، سورہ یاسین، سورۃ الواقعہ، سورۃ الملک، تو تقریباً آدھا پارا یہ ڈیلی کا ہم اپنی تلاوت کے اندر شامل کر سکتے ہیں۔ اور اسی طرح اگر اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے دے تو اگلے سال ہم یہ کوشش کریں کہ میں نے جو سورہ یاسین یاد کی ہوئی ہے اس دفعہ میں نے ترجمے کے ساتھ اس کو سمجھ کر جو ہے نا وہ یاد کرنا ہے۔ تو اب ہم یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین کا جب ترجمہ یاد کر لیں کہ یاسین کا ترجمہ یاسین والقرآن الحکیم، اور قسم قرآن کی جو حکمت سے بھرا ہوا ہے، انک لمن المرسلین، اے پیغمبر بے شک آپ پیغمبروں میں سے ہیں، نبیوں میں سے ہیں، اللہ کے بھیجے ہوئے لوگوں میں سے، اعلی صراط مستقیم، پکی ٹھکی بات یہ ہے کہ اے پیغمبر آپ سیدھے راستے پر ہیں۔ تنزیل العزیز الرحیم، یہ جو قرآن پاک ہے یہ اس ذات کا اتارا ہوا ہے جو غالب ہے، طاقتور ہے اور حکمت والی ہے۔ لتنذر قوما ما انذر آباؤہم فہم غافلون، تاکہ آپ اس کے ذریعے اس قوم کو ڈرائیں جن کے بڑوں کو نہیں ڈرایا گیا، جس کی وجہ سے وہ غفلت میں ہیں۔ اس طرح جب آپ ترجمے کے ساتھ سورہ یاسین یاد کر لیں گے تو اب روزانہ جب آپ سورۃ یاسین کی تلاوت کر رہے ہوں گے تو در حقیقت اللہ رب العزت کے ساتھ ہمارا ڈائلاگ اور مکالمہ چل رہا ہو، ایسے لگے گا جیسے اللہ ہم سے ہم کلام ہے اور ہم اللہ سے ہم کلام۔ تو وہ جو تلاوت کا دورانیہ ہوگا وہ دراصل ہمارا ایسے سمجھے جیسے عرش پر اللہ کے سامنے جا کر اللہ سے گفتگو والا ماحول بن جائے، اور جب ہم ایسی تلاوت کرنے والے بنیں گے تو پھر وہ تلاوت ہمارے ایمان بڑھائے گی اور وہ ہماری نجات کا ذریعہ بنے گی، اور وہ والی تلاوت جو اس سے تلاوت ہوگی وہ تلاوت جو ہے وہ نور اور برکت اور اللہ کے قرب اور اللہ کی محبت اور معرفت کا ذریعہ بنے گی۔ یہی معاملہ اذا وقعت الواقعہ لیس لوقعتها کاذبہ کا ہے، کہ وہاں پر ہمیں قیامت کا منظر جو ہے وہ تلاوت کے شروع میں ہی سمجھ میں آ جائے گا۔ تو اب ہم پڑھ تو دنیا میں رہے ہوں گے لیکن اپنے خیالات میں قیامت کے دن میں گم رہے ہوں گے، اور اس منظر کو گویا کہ سمجھ رہے ہوں گے، دیکھ رہے ہوں گے۔ پھر آگے چل کر آیات آ جائیں گی، انا انشأناہن انشاء فجعلناہن ابکارا عربا اترابا لاصحاب الیمین۔ تو یہاں سے جنت کی نعمتیں جو ہے وہ ہمارے سامنے آنا شروع ہو جائیں گی۔ ثلۃ من الاولین و ثلۃ من الآخرین، ایک بڑی جماعت پہلوں میں سے، ایک بڑی جماعت بعد والوں میں سے۔ اسی طرح آگے تھوڑا سا بڑھیں گے تو فسبح بسم ربک العظیم، کہ تسبیح بیان کریں اپنے اس پروردگار کی کہ جو
رب ہے اور عظمت والا ہے۔ تو اب ہم جب صورت واقعہ کی تلاوت کر کے فارغ ہوں گے تو ہم گویا کہ قیامت کا ایک قسم کا چکر لگا کے آ چکے ہوں گے۔ تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، بابرکت ہے وہ ذات جس کے قبضہ قدرت میں بادشاہت ہے، وہو علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر شے پر قادر ہے۔ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، جس نے زندگی موت کو پیدا کیا، زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہاری آزمائش کرے کہ تم میں سے کون اعمال کے لحاظ سے اچھا ہے۔ وہو العزیز الغفور، وہ غالب بھی ہے اور مغفرت کرنے والا بھی ہے۔ تو آخر میں پھر اللہ تعالیٰ سوالات کرتے ہیں، قل، اے نبی ان کو کہو کہ اگر ایسا ہو جائے گا تو کیسا ہوگا۔ تو اب ہم جب رات کو قرآن پاک کی یعنی سورۃ ملک کی تلاوت کریں گے تو ایک قسم کے اللہ تعالیٰ کے ساتھ بہت ساری باتیں کر کے، سن کے، سمجھ کے، سمجھا کے ایسے صورت سے فارغ ہوں گے کہ لگے گا جیسے اللہ سے ہم کلامی ہماری ہو چکی ہے۔ تو قرآن پاک کے حصے کو زبانی یاد کر لینا اور زبانی یاد کرنے کے بعد ترجمے کے ساتھ اس کو سمجھ لینا، یہ جو ہے انشاءاللہ ہمارے ایمان کو بڑھائے گا، اخلاق کو اچھا کرے گا، اعمال کو بہتر کرے گا۔ تو رمضان شریف ہے، اور یہ رمضان المبارک کا مہینہ وہ مبارک مہینہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہ رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں ہم نے قرآن کو اتارا ہے۔ اور خود جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود تلاوت کا رمضان المبارک میں بڑا اہتمام فرماتے تھے۔ حضرت جبریل امین علیہ السلام کو اب تک کا نازل شدہ سناتے بھی تھے اور ان سے سنتے بھی تھے، اور آخری سال آپ نے 2 بار سنا اور 2 بار سنایا۔ تو اس طرح ہم اس کام کو کرنے سے گویا کہ اس عمل کو بجا لانے والے بن جاتے ہیں جو پاک پیغمبر نے کیا اور حضرت جبریل امین علیہ السلام نے کیا۔ بہرحال قرآن پاک اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے اور ہمارے اوپر احسان ہے کہ ہمیں اللہ نے یہ معجزہ عطا کیا ہے، اور پاک پیغمبر کی ایک نشانی گویا کہ ہر وقت ہمارے پاس ہے، ہماری زبان پہ ہے، ہماری کانوں میں ہے، ہماری آنکھوں کے سامنے ہے۔ یہی قرآن جو ہے وہ خود پاک پیغمبر نے پڑھا۔ تو اگر آپ پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ کو ہم دہرانے والے بن جاتے ہیں، اللہ کے کلام کو پڑھنے والے بن جاتے ہیں، جبریل امین علیہ السلام کے بولے ہوئے الفاظ کو ہم بولنے والے بنتے ہیں، اور ہم جبریل امین علیہ السلام کی کوئی بات نہیں کر سکتے۔ پاک پیغمبر کی روایات اور پاک پیغمبر کا یہ ہمیں دیا ہوا کلام الہی، یہ اتنی بڑی چیز ہے کہ جب ہم قبر میں پہنچیں گے، آپ نے فرمایا کہ انسان قبر میں جائے گا تو وہاں ایک خوبصورت سفید ریش ایک بزرگ قبر میں آ جائیں گے، تو وہ بندہ حیران ہوگا کہ یہ کیا ہے، تو وہ کہے گا کہ میں وہ قرآن کریم ہوں جو آپ دنیا میں پڑھتے تھے، اور منکر نکیروں کے سوالوں کے بعد پھر میں تمہارا جنت تک ساتھی ہوں، میں حشر میں بھی ہر جگہ ساتھ رہوں گا یہاں تک کہ جنت کے اندر تمہیں داخل کروا دوں۔ تو تب پتہ چلے گا کہ یہ قرآن پاک کا دنیا میں پڑھنے کا فائدہ کتنا تھا اور کیسا تھا۔ اور اسی طرح حافظ قرآن کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے والدین کو اللہ رب العزت جو ہے وہ تاج پہنائیں گے، اور خود حافظ قرآن سے کہا جائے گا کہ آپ قرآن پاک پڑھتے جاؤ، فرتل کما ترتل فی الدنیا، جنت کی سیڑھیوں پر چڑھتے جاؤ، برتقی، جہاں پر آپ کے قرآن کی آخری آیت ہوگی وہیں پر آپ کا مقام اور ٹھکانہ اور ٹھہراؤ ہوگا۔ اس دن پتہ چلے گا کہ قرآن پاک کا حافظ ہو جانا دنیا میں آخرت کے لحاظ سے کتنا فائدہ مند اور ضروری، اور عزت اور رفعت کے لحاظ سے بہتر۔ تو بہرحال سب سے پہلے ہمیں اس بات کو لینا اور سمجھنا ہے کہ قرآن پاک اللہ کا کلام ہے، اور اس کو پڑھنا اور سیکھنا اور سمجھنا ہماری سعادت ہے۔ اور دوسری صورت میں ہماری زندگیاں ڈھلتی جا رہی ہیں، کھپتی جا رہی ہیں، گزرتی جا رہی ہیں، میڈیا پر بھی، سوشل میڈیا پر بھی، شارٹس میں، ریلز میں، ٹک ٹاک میں، اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں آ گئی ہیں جس کا کبھی کبھی ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا، لیکن وقت جو ہے وہ ہم ضائع اتنی تیزی اور کثرت سے کر رہے ہیں جس کا کوئی حد اور حساب نہیں ہے۔ تو اللہ رب العزت ہمیں اس بات کی فکر عطا فرمائے، اور جیتے جی جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کو پڑھنے کی، یاد کرنے کی اور پھر یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔
اس میں آپ حضرات میں یہ ریکارڈنگ آف کر دیں.